हेलो गाइस, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अभी मैं फिर एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ, एक नया वाक़या लेकर आया हूँ। इससे पहले आपने हज़रत अली के वाक़या की वीडियो देखे थे। अब मैंने एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ, वो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में। और इस वाक़े में बताया, मतलब कि इस वाक़े में क्या है कि पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या खुदा को देखा है। तो अभी ज़्यादा टाइम न लगाते हुए सीधा वीडियो के रिएक्शन पे चलते हैं। फिरौन डूब गया। मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर आगे बढ़े। आगे पहुंचे तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को कूहे तूर पे बुलाया और कहा कि ऐ मूसा, हम तुम्हें अपनी किताब देंगे, तुम्हें कुछ खास अहकामात देंगे। उसके लिए तुम्हें तूर पहाड़ के ऊपर आना पड़ेगा। और 40 दिन तक मूसा अलैहिस्सलाम तूर पहाड़ पे थे। और आपको एक बात बता दूं मैं कि मूसा वो इकलौते नबी है जिनसे अल्लाह ने डायरेक्ट बात किया है। किसी फरिश्ते का बीच में वास्ता नहीं था, अल्लाह ने डायरेक्ट बात की है मूसा से। जब भी बात की है डायरेक्ट बात की। तो हजरत मूसा ने कहा कि अल्लाह, मैं आपको देखना चाहता हूँ। अल्लाह ने कहा लन तरानी, तो मुझे कभी नहीं देख सकता। बाज उलमा ने कहा है कि अल्लाह ताला को मूसा ने कहा लन तरानी, अल्लाह ने कहा तुम मुझे कभी नहीं देख सकते। इससे पता चला कि अल्लाह को कोई देख नहीं सकता, कभी नहीं देख सकता। मगर ये बात गलत है। दुनिया की आंख से अल्लाह को कभी नहीं देखा जा सकता, लेकिन आखिरत में लोग अल्लाह का दीदार करेंगे। जन्नती जब जन्नत में जाएंगे तो अल्लाह ताला का दीदार करेंगे। ये कुरान से भी साबित है और हदीस से भी साबित है। तो दुनिया की आंख से कोई अल्लाह को नहीं देख सकता। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब मेराज पर गए तो सही बात यह है कि आपने अल्लाह को नहीं देखा, आपने अपने रब का दीदार नहीं किया, जैसा कि बुखारी की रिवायत थी। तो अल्लाह ने कहा कि मूसा, एक काम करो, तुम इस पहाड़ को देखो। इस पहाड़ के ऊपर हम अपनी तजल्ली उतारते हैं, तुम इस पहाड़ को देखो। अगर ये पहाड़ अपनी जगह बरकरार रह गया तो तुम मुझे देख लोगे। फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिल जबली जअलहु दक्का, जब अल्लाह ने अपनी तजल्ली उतारी है पहाड़ के ऊपर, पहाड़ रेजा रेजा हो गया। वखर्र मूसा सईका, और मूसा बेहोश होकर गिर पड़े। जब मूसा होश में आए तो कहने लगे अल्लाह, मैं तौबा करता हूं, अब आज के बाद मैं ये ऐसी डिमांड नहीं करूंगा, ऐसा मुतालबा नहीं करूंगा, मैं तुझको देखना चाहता हूं। जब मूसा अलैहिस्सलाम तूर पहाड़ से वापस गए तो देखा उनकी कौम ने बछड़े को अपना माबूद बना लिया। उनकी कौम में सामिरी नाम का एक आदमी था। उसने सोने को पिघला करके एक बछड़ा तैयार किया और उस बछड़े के अंदर ऐसा कुछ सिस्टम बना दिया कि जब हवा चलती थी तो बछड़े से आवाज निकलती थी। तो बनी इसराइल से कहा उसने कि यही तुम्हारा खुदा है, और इसी से मिलने के लिए मूसा गए। तो बनी इसराइल उसके आगे सजदा करने लगे। जब मूसा अलैहिस्सलाम आए और देखा कि उनकी कौम बछड़े की इबादत में लग गई है, तो सबसे पहले अपने भाई हारून को पकड़ा, जिनको अपना जानशीन बना के गए। अपने भाई हारून की दाढ़ी पकड़ ली और कहा कि मैंने तुझको अपना जानशीन बनाया था, तूने यही मेरी जानशीनी निभाई है। मेरी कौम बछड़े की इबादत में लग गई। कहा कि मेरे भाई, पहले मेरी बात सुन लो, मेरी दाढ़ी छोड़ दो, मेरा बाल छोड़ दो, पहले मेरी बात तो सुनो। बनाने वाला ये सब आपस में झगड़ा कर रहे थे और मैंने समझाने की कोशिश की, लेकिन मैंने देखा कि अगर मैं ज्यादा इंटरफेयर करता हूं तो बात ज्यादा बढ़ जाएगी। मैंने आपके आने का इंतजार किया, मैंने और कुछ नहीं किया। मूसा अलैहिस्सलाम ने बुलाया सामरी को, बोला ये बता तूने ये क्या किया है, ये तूने बछड़े को क्यों बनाया है। तो सामरी जवाब क्या देता है कि मैंने हजरत जिब्रील के घोड़े के नीचे से मिट्टी ले ली और उस मिट्टी को मिला करके मैंने ये सोने का बछड़ा बनाया है ताकि लोग इसकी इबादत करें। हजरत मूसा ने कहा सामरी से, सुन, आज के बाद तुझे अल्लाह ताला की तरफ से ये सजा मिलती है कि आज के बाद तुझे जिंदगी भर जो छुएगा वो बीमार हो जाएगा। तेरी ये सजा है, तूने बछड़े को माबूद बना के मेरी कौम को शिर्क में डाला। अब तुझे ये सजा मिलती है कि तू जिंदगी भर अनटचेबल हो जाएगा, तुझे जो टच करेगा बीमार पड़ जाएगा। अब सामरी का हाल ये हो गया कि जो उसे छूता था वो बीमार हो जाता था और वो खुद भी बीमार हो जाता था। लिहाजा जब कोई सामरी के पास से गुजरता था वो कहता ला में सांस, मुझको मत छुओ, मुझको टच मत करो। और उसके बाद हजरत मूसा ने कहा कि तेरा ये जो सोने का माबूद है ना, देख इसका मैं क्या अंजाम करता हूं।
اس کو آگ میں جلا کے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پانی میں پھینکوا دیا. کہا کہ جس کو تم لوگوں نے اپنا معبود بنایا تو دیکھو اس کا ہم یہ حال کرنے جا رہے ہیں. دیکھیے جیسا کہ ٹائٹل تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خدا کو دیکھا ہے کہ نہیں, تو ظاہر سی بات ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خدا کو نہیں دیکھا ہے. اس پہ ایک پوری واقعہ ہے, میں اس کے بارے میں ایک پرسنلی میں ویڈیو بناؤں گا اور اس میں بتاؤں گا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں. تو ابھی سیدھا ویڈیو کی واقعے پہ بات کرتے ہیں. تو ویڈیو کا واقعہ یہ تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خدا کو دیکھا ہے تو نہیں, انہوں نے بھی نہیں دیکھا. انہوں نے ضد ضرور کیا تھا خدا کو دیکھنے کے لیے, لیکن خدا کی ہلکی سی نور ہی تھی, ہلکا سا نور ہی نکلا ہوا تھا کہ وہ دیکھتے ہی وہ بے ہوش ہو گئے. ان کے بعد مطلب ان کے آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا کر وہ بے ہوش ہو گئے, کیونکہ وہ اتنی تیز روشنی تھی کہ ان سے برداشت نہیں ہو پائے, تو وہ نہیں دیکھ پائے خدا کو. تو یہ واقعہ ہے. اور ان کی قوم کیسے غفلت میں آ گئی وہ بھی بتایا گیا کہ وہ سامری نام کا شخص, تو وہ سامری نام کا شخص اس ٹائم کا بہت خطرناک انجینئر ہی سمجھ لو آپ, کہ ایک بہت خطرناک انجینئر تھا کہ وہ سب سونے چاندی لوگوں سے لے کے اور وہ مورت تیار کیا. اور وہ بات صحیح تھا, جب موسیٰ علیہ السلام جب اپنی لاٹھی کو سمندر پہ مارا اور سمندر 2 بھاگوں میں بٹ گیا, تو موسیٰ علیہ السلام کے گھوڑے پہ بیٹھ کر جب نکل رہے تھے تو اس آگے پکڑے ہوئے جبرائیل علیہ السلام پار کرا رہے تھے. تو وہ سمجھ رہا تھا وہ سامنے کہ آگے جو کوئی نہ کوئی چل رہا ہے, اور وہ پیر جو مٹی جو دھسی ہے نا اس سے پتا کر کے وہ مٹی اٹھا لیا تھا. تو جب وہ مورت تیار کیا تو ان کے پیروں کے تلے کی جو مٹی تھی نا وہ مورت کے منہ میں ڈال دی, جس سے اس میں کچھ ایسی تبدیلیت ہو گئی کہ وہ مورت بولنے لگا. مطلب کہ وہ جو سونے کی مورتی بنایا تھا, جانور ٹائپ کا جو بھی تھا بنایا تھا, بکرے کا یا ٹائپ کا بنایا ہوا تھا, وہ بولنے لگا تھا. اور وہ بولا کہ یہی تمہارا خدا ہے اور یہی موسیٰ کا خدا ہے. جبکہ اس ٹائم موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ وہ 10 کمانڈ جو خدا نے اس ٹائم پہ دیا تھا کہ تمہیں یہ فالو کرنا ہے, وہ وہاں پہ کروا رہے تھے, مطلب لے کے آ رہے تھے. باقی جو بھی ہے اس میں بہت لمبا ویڈیو ہو جائے گا. اگر ان کا واقعہ میں شروع سے بتانا چالو کروں گا تو بہت لمبا ویڈیو ہو جائے گا. اس پہ میں الگ سے ایک بار آپ کو پورا سیریز دوں گا موسیٰ علیہ السلام پہ. ابھی کے لیے بس یہی کہ ہاں موسیٰ علیہ السلام نے خدا کو نہیں دیکھا ہے. پھر ملتے ہیں اگلے نیکسٹ ویڈیو میں, ایک اچھی ویڈیو لے کر آؤں گا پھر سے آپ کے لیے. تب تک کے لیے آپ اگر میرے چینل پہ نئے ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن جلدی ملے میری ویڈیو کا. اور پھر ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. نمستے, ست شری اکال, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.